अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर हसन जावेद और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। किसी मुल्क की हुकूमत हो या फिर कोई फिल्म, एट द एंड ऑफ द डे इज द इकोनॉमी स्टूपिड। जब भी कोई हुकूमत खत्म होती है तो एक ही सवाल उठता है कि जीडीपी के नंबर्स क्या हैं, और जब कोई फिल्म सिनेमा पे लगती है तो फिर या उतरती है तो देखा जाता है कि इसने कितने पैसे कमाए। शाहरुख खान खत्म, अब ये शेर बूढ़ा हो चुका, अब इसकी वापसी मुमकिन नहीं और इट इज ओवर। लेकिन इससे कर दिखाया, पहले पठान में और इसके बाद 300 करोड़ की बजट से बनने वाली फिल्म जवान से। शाहरुख खान की जवान ने पहले 5 दिन में 300 करोड़ लोकली और 520 करोड़ ग्लोबली कमाकर हिस्ट्री रकम कर दी। यह सब अचानक नहीं हुआ, पैदल पे नाकामियों, फ्लॉ फिल्म्स और बेटे की गिरफ्तारी जैसे मसाइल के बाद ऐसे ब्लॉकबस्टर कमबैक को कोई मजाक नहीं कहेगा। शाहरुख खान को फिल्म इंडस्ट्री की मईशत और टेक्निक समझ आ गई। इसने देखा कि बॉलीवुड इंडस्ट्री या हिंदी सिनेमा से टॉलीवुड यानी तमिल फिल्म इंडस्ट्री आगे निकल रही है और कंसोर्शियम की जरूरत है और इसमें ईगो की कोई बात नहीं है और लोगों को अपनी तरफ तेजी से राग़िब कर रही है। तो इसने इस बात को मान लिया कि आज के इंटरनेट के दौर में अगर सिनेमा से रेलेवेंट रहना है तो फिल्म भी वैसी ही बनानी पड़ेगी जैसी लोग पसंद करते हैं, जैसे आपकी ऑडियंस है, जैसे उनकी हेयरिंग कैपेसिटी है। इसलिए शाहरुख खान ने तमिल फिल्म इंडस्ट्री का न सिर्फ मुतालिया किया बल्कि इसने एक तमिल डायरेक्टर एटली के साथ मिलकर एक ऐसी ब्लॉकबस्टर फिल्म बनाई जो एक तरफ तो लोगों को भरपूर एंटरटेनमेंट फराहम कर रही है, दूसरी तरफ समाजी मसाइल को तेजी के साथ उजागर करती है, आगे बढ़ती जा रही है। लेकिन सवाल यह है कि इसमें पाकिस्तानी मईशत और पाकिस्तानी मईशत और बाकी चीजों के लिए क्या सबक है। तो इसमें वाज़ेह सबक यह है कि रवायत से हटना पड़ेगा, कन्वेंशनलिज्म से हटना पड़ेगा। अब वही फॉर्मूले अपनाने पड़ेंगे जो कामयाब हो रहे हैं, चाहे वो मुल्क की मईशत हो या फिर सिनेमा इंडस्ट्री या सियासत। सियासत में भी मैं आपको एक बात अर्ज करना चाहता हूं कि आप देखें कि बिलावल भुट्टो जरदारी जो जिस तरह की तकरीरें कर रहे हैं वो हिट नहीं हो पा रहे और लोगों से कनेक्ट नहीं कर पा रहे, ना वो फॉरेन ऑफिस के अंदर कोई कमाल का काम करके आए और ना ही वो इस तरीके से जो है वो अपनी आवाम और यूथ, जिस तरीके की यूथ हमारे आ भी रही है उसके बावजूद भी उनका अंदाज जो है वो क्लिकेबल नहीं है और यूथ अब तक 70% आपकी यूथ इमरान खान के साथ है। तो वो आपने देखा होगा कि भाटी लोहारी और बाकी जगहों के ऊपर आपने देखा होगा कि वो जो पुराने बाबर सुबह 3:30 बजे तक बैठ करके जो है वो अपने सियासी और जो सोशल इश्यूज के ऊपर नजरियात दे रहे होते हैं, उनमें कहते हैं यार फलां बंदा जो है ना वो बड़ा फिल्मिक है। सो खान साहब के बारे में भी अक्सर लोग कहते हैं यार बहुत बड़ी फिल्म है ये बहुत बड़ी फिल्म है, ये कामयाब हो चुकी है। तो देखना होगा कि ये कैसे कनेक्ट कर रहा है, इसकी एंथ्रोपोलॉजी, कल्चर, नॉर्म्स, बिहेवियर, टैबूज, उनके बोलने चालने, ये सब के लिए क्यों जरूरी है, क्यों लोग जो है इमरान खान के आने को जो है वो संजय दत्त से रिजेंबल कर रहे हैं, क्या वजह है कि वो जब बाकी लोग जो है वो कनेक्ट नहीं कर पा रहे, क्या वजह है कि जो है वो शहबाज शरीफ को रजनीकांत क्यों नहीं कहा जाता हालांकि वो कितना बेचारा स्टाइल बनाता है। इसके अलावा नवाज शरीफ वो कनेक्ट अब नहीं कर पा रहे। तो ये सियासत से लेकर मईशत तक हर एरिया को इसी तरीके से लपेट में लेता है, ये केस स्टडी है। बहरहाल चाहे वो मुल्क की मईशत हो या फिर वो सिनेमा इंडस्ट्री, मुल्क की मईशत में भी वही तब्दीलियां करनी पड़ेंगी जो कामयाब मईशतों में, और सियासत में भी वही तब्दीलियां करनी पड़ेंगी जो इन मामलात में होती हैं। यही वक्ती तौर पर कामयाबी हासिल करने के पुराने तरीके अब काम नहीं करेंगे। मुल्क की मईशत हो या फिर फिल्म इंडस्ट्री, दोनों ही बुरी तरह से नाकाम हो चुकी हैं पाकिस्तान की। दोनों को बूस्ट और नए फॉर्मूलों की जरूरत है। जब हम फिल्म इंडस्ट्री की बात करते हैं तो इसमें सिर्फ फिल्म बनाना ही सब कुछ होता है, इसमें सिनेमा की तादाद भी बहुत अहमियत रखती है। पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री को अच्छी फिल्मों ने टर्न अराउंड करना कोई मुश्किल बात नहीं है, यह किया जा सकता है। अगर अच्छी फिल्म बनेगी तो पैसे भी कमाएगी। इस हवाले से लेजेंड ऑफ मौला जट की मिसाल मौजूद है जो 200 करोड़ कमाने वाली पहली फिल्म बन गई, जिसकी ज्यादातर कमाई ओवरसीज की थी। लेजेंड ऑफ मौला जट ने इंडियन फिल्म मेरे ख्याल में गालिबन RRR का लाइफ टाइम बॉक्स ऑफिस रेवेन्यू का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया था। सोचिए अगर इस फिल्म को इंडिया में लगने दिया जाता तो कई हिंदुस्तानी फिल्मों को पीछे छोड़ जाती, लेकिन इस फिल्म को भी पर्दे पर आने में 10 साल लग गए और मुल्क में सिनेमाओं की कमी भी एक बहुत बड़ा मसला है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि पाकिस्तान में सिनेमा ऐसे खत्म हुए जैसे कोई माजी की टेक्नोलॉजी हो, यानी ऑब्सोलीट हो चुकी हो, या फिर शेक्सपियर दौर के थिएटर।
گزشتہ 30 سالوں میں 840 سے زیادہ سینما ختم کر دیے گئے یا پھر گودام بنا دیے گئے. اب پورے ملک میں صرف 135 سینما ہیں جو آپ سے 30 سال پہلے 1000 کے قریب تھے. صرف پنجاب میں 620 کے قریب سینما تھے، اب پورے پنجاب میں بمشکل 90 سینما ہے. تو پھر بڑی سے بڑی فلم بھی لوکلی کیسے کمائے گی؟ لیجنڈ آف مولا جٹ کو بھی اگر بیرونی دنیا سے کمائی نہ ہوتی تو یہ بھی اپنے پیسے پورے کرنے میں شاید ناکام ہوتی، بلکہ بریک ایون بھی پورا نہ کر سکتی. پاکستان کو امریکہ اور انڈیا کی طرح اقتصادی ترقی کے سافٹ فیکٹرز پر زیادہ انحصار کرنے کی ضرورت ہے. ہالی ووڈ اور بالی ووڈ کامیاب مثالیں ہیں کہ کس طرح ایک فلم انڈسٹری ایک معاشی ادارے کے طور پر کام کر سکتی ہے. زیادہ تر امریکی فلمیں اور اب انڈین فلمیں بین الاقوامی فلم منڈیوں پر حاوی ہیں. ترکی کی نئی ابھرتی ہوئی صنعتیں، یہ خیال کیا جاتا ہے کہ ٹی وی سیریز برآمد کرنے کا ایک اہم ترین نتیجہ ترکی کے لیے سفری مانگ میں اضافے پر اثر ڈالنا، جسے فلم سے متاثر صحتی اثر کہا جاتا ہے. یعنی فلمیں اور سینما ٹورزم بڑھانے کا بڑا ذریعہ ہے. یعنی ڈیسٹینیشنز پتہ چلتی ہیں کہ بالی کا ہے، انڈونیشیا کا ہے، کون سی بیچ ہے، کس ایریا کی ہے، اور وہاں پر لوگ جو ہے وہ پھر اپنی سیاحتی معاملات کرتے ہیں. اور ریسنٹ کے اندر جیسے جو ہے جہاں پر میچ ہوا، اب سری لنکا جو ہے میں 27 بار جا چکا، لیکن دنیا کو اب پتہ چلے گا کہ سری لنکا جو ہے وہ ہمبل بھی ہے اور خوبصورت بھی. لیکن ہوا کس طرح؟ یہ میچ کی وجہ سے. اسی طریقے سے فلموں کا اپنا ایک اثر ہے. 21ویں صدی کے آغاز سے جنوبی کوریا ثقافت اور صحت کے بڑے برآمد کنندہ ہیں کے طور پر ابھرا ہے اور اپنی معیشت کو فائدہ پہنچاتا ہے. اس کے پیچھے جنوبی کوریا کی انٹرٹینمنٹ انڈسٹری ہے. فلمی کاروبار میں 3 فیکٹرز ہوتے ہیں: سینما مالکان جنہیں نمائش کنندگان کہا جاتا ہے، فلمیں بنانے والے پروڈیوسر، اور نمائش کنندگان کو فلمیں دینے والے تقسیم کار یعنی ڈسٹریبیوٹرز. لیکن اگر فلم نہیں بنے گی اور اتنے زیادہ سینما نہیں ہوں گے تو ڈسٹریبیوشن محدود رہے گی، اس طرح کمائی بھی محدود رہے گی اور ملک کی معیشت میں یہ حصہ بھی نہیں ڈال سکے گی. انڈیا کی بات کی جائے تو یہ 2025 میں انڈیا کی میڈیا اور انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کی ویلیو $35.4 بلین تک پہنچ گئی. ہماری تو نہ تو اتنی بڑی فلم انڈسٹری اور نہ ہی تو کوئی ادارے ہیں اور نہ ہی کوئی پروجیکشنز ہیں. ملک میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے، کمی ہے تو سرمایہ کی اور اس سوچ کی کہ انٹرٹینمنٹ بھی ایک انڈسٹری ہے جس کے اندر انویسٹ کرنا چاہیے، جسے بوم دے کر ملک میں اچھا خاصا پیسہ اور زر مبادلہ کما سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے فلم انڈسٹری کے تینوں شعبوں پر کام کرنا پڑے گا. اور سب سے پہلے ملک بھر میں فلم تھیٹرز کھولنے پڑیں گے اور عوام کو 24 گھنٹے ٹی وی چینلز اور ٹاک شوز اور سوشل میڈیا کے مقابلے میں اچھی فلموں سے ایک تگڑا آلٹرنیٹو دینا پڑے گا. اگر دیکھا جائے تو فلم میکر، اداکار اور مصنفین کی ایک نئی نسل ایسی فلم ضرور بنا رہی ہے، لیکن زیادہ تر ڈراموں کی اداکار اور پروڈیوسر اور ڈائریکٹرز ہیں، اور زیادہ تر فلمیں ٹی وی ڈراموں کی طرز پر ہوتی ہیں جس میں گانے صرف اضافی ہوتے ہیں، ورنہ وہ سونے سلانے کے کام آ سکتے ہیں. اگر اچھی فلموں کی بات کی جائے تو لیجنڈ آف مولا جٹ یہ صرف واحد ایک مثال ہے. باقی سب اسی طرح کی فلمیں ہیں جیسے آپ اس کو ڈرامہ کہہ لیں، یعنی بالکل ہی اس کے اندر سینیمیٹوگرافی نام کی نہیں ملتی. بہرحال مولا جٹ جو لیجنڈ آف مولا جٹ فلم کو اس حوالے سے مثال بنا کر پاکستانی فلم انڈسٹری کو ترقی کی راہ پر ڈالا جا سکتا ہے. چین، ایران، افغانستان، ترکی اور اب عرب امارات، سعودی عرب اور قطر بہترین پاکستانی فلموں کی ڈسٹریبیوشن بن سکتے ہیں. پاکستان کی فلم انڈسٹری ایک مضبوط اقتصادی ادارے کے طور پر اقتصادی ترقی کو تقویت دینے اور نئے جیو اسٹریٹجک پاور تعلقات کو مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کر سکتی ہے، کیونکہ معیشت ہی تو سب کچھ ہے.